सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात नज़रअंदाज कर दिए गए। मुश्तरका मफादात कौंसिल ने मरदमशुमारी के नताइज जारी करने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला सिंध ने इजलास में मरदमशुमारी के नताइज पर इख्तिलाफी नोट जमा कराया। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर कहते हैं मरदमशुमारी के नताइज जारी करना मजबूरी थी, क्योंकि इंतखाबात और वसाइल की तकसीम मरदमशुमारी की बुनियाद पर ही होती है। साथ ही कहा कि इजलास में जल्द नई मरदमशुमारी कराने का फैसला भी किया है, जिसके लिए फ्रेमवर्क 6 से 8 माह में तैयार कर लिया जाएगा। वफाकी वज़ीर असद उमर ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना था कि सूबों की जानिब से जो तहफ़्फ़ुज़ात आए उन्हें संजीदगी से लिया गया है। उन्होंने कहा कि मरदमशुमारी के नताइज जारी करना मजबूरी थी, क्योंकि इंतखाबात और वसाइल की तकसीम मरदमशुमारी की बुनियाद पर ही होती है। उन्होंने कहा कि इजलास में जल्द नई मरदमशुमारी कराने का फैसला भी किया गया है, जिसके लिए फ्रेमवर्क 6 से 8 माह में तैयार कर लिया जाएगा। मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुआ और ये वर्चुअल इजलास था, जिसमें तमाम मेंबरान ने शिरकत की। मरदमशुमारी के नताइज जारी करने की मंजूरी दे दी गई है, ताहम सिंध की जानिब से इस पर इख्तलाफात दिखाए गए और इख्तलाफी नोट भी सिंध की जानिब से जमा कराया गया। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का ये कहना है कि मरदमशुमारी के नताइज जारी करना मजबूरी थी, ताहम इजलास में जल्द नई मरदमशुमारी का भी फैसला किया गया है। मुश्तरका मफादात की काउंसिल में अक्सरियत राय से ये फ़ैसला किया गया कि हम इस मरदमशुमारी के जो नताइज हैं उसको अप्रूव करते हैं, उसकी मंजूरी देते हैं। और साथ ही साथ ये फ़ैसला किया गया कि अगली मरदमशुमारी जो होनी है, अगला जो सेंसस होना है, उसमें 10 साल का आगे इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सवालिया निशान इसके ऊपर थे। और उसके अलावा भी 1998 के बाद 2008 में हो जाना चाहिए था मरदमशुमारी, वो 2017 में जाके हुई। इसलिए इंतज़ार नहीं करना है और फौरी बुनियाद के ऊपर अगली मरदमशुमारी करानी है। आज से चंद माह पहले जब ये सूरत हाल हमारे सामने आई थी, तो हमने एक डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन की सरबराही के अंदर एक टेक्निकल टीम बनाई थी। उस टीम के अंदर सरकारी लोग भी मौजूद थे और उन्होंने जो एक्सपर्ट्स हैं इस फील्ड के, शुमारियात की फील्ड के जो माहिर हैं, ख़ासतौर पर मरदमशुमारी के अंदर जो महारत रखते हैं, उनको भी शामिल किया हुआ है और वो एक काफ़ी हद तक इसके ऊपर काम भी कर चुके हैं। वो काम आज यहाँ पर पहुँच चुका है कि हम ये कह सकते हैं एतमाद के साथ कि अगले 6 से 8 के अंदर जो फ्रेमवर्क है। वज़ीर आला सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मुश्तरका मफादात कौंसिल ने मरदमशुमारी के नताइज की मंजूरी दे दी। मुर्तज़ा वहाब ने इस मामले को पार्लियामेंट में उठाने का ऐलान कर दिया। अपने ट्वीट में कहा कि मुराद अली शाह ने CCI के नुक्ता नज़र से इत्तफाक नहीं किया। वज़ीर आला सिंध ने इजलास में अपना इख्तलाफी नोट जमा कराया है। वज़ीर आला सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद CCI के इजलास में मरदमशुमारी नताइज की मंजूरी दी गई, जिस पर मुर्तज़ा वहाब ने इस मामले को पार्लियामेंट में उठाने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि मुराद अली शाह ने CCI के नुक्ता नज़र से इत्तफाक नहीं किया। आगे बढ़ते हैं। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मुश्तरका मफादात कौंसिल की जानिब से मरदमशुमारी के नताइज जारी करने के फैसले पर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाज़िया मरी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शाज़िया मरी साहिबा आपके वक्त का। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मरदमशुमारी के नताइज जारी कर दिए गए हैं, इस हवाले से क्या कहेंगी आप? देखिए, बड़ा अफसोस हुआ है कि CCI ने आज 2017 के सेंसस, जिसके ऊपर ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मगर पाकिस्तान में दीगर सियासी जमातों को भी एतराज़ था, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने एतराज़ पर कल भी कायम थी, आज भी कायम रही और आइंदा भी इन एतराज़ात पर आवाज़ हम उठाएंगे। जो 2017 के सेंसस जिन पर हमारा शदीद एतराज़ है, उनको आज मान लिया गया, जिसमें ना सिर्फ PTI बल्कि PTI के जो एलाय हैं, जिसमें MQM और GDA भी शामिल हैं, इन्होंने भी इसके ऊपर रजामंदी का इजहार किया। अफसोस की बात है कि वैसे तो हमें नजर आया कि ये एहतजाज कर रहे थे, लेकिन CCI में जाकर इसके ऊपर अगर किसी ने एतराज किया या डिसेंट नोट दिया तो वो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत की जानिब से आया। हम ये हक रखते हैं कि पाकिस्तान के आईन के आर्टिकल 154(7) के मुताबिक हम जॉइंट सिटिंग में इस मामले को उठाएं
اور یا پھر ہم عدالتوں سے رجوع کریں. ہمارے پاس آپشنز ہیں, ہم اس پر اپنا احتجاج کریں گے کیونکہ اس سے بہت بنیادی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے شازیہ مری صاحبہ, بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھیں. تو سندھ کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا, لیکن ان تحفظات کو سی سی آئی کے اجلاس میں نظر انداز کر دیا گیا. مشترکہ مفادات کونسل نے مردم شماری کے نتائج جاری کرنے کی منظوری دے دی. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ورچوئل اجلاس ہوا سی سی آئی کا, جس میں تمام ممبران نے شرکت کی اور مردم شماری کے حوالے سے بات کی گئی. وزیر اعلیٰ سندھ نے اجلاس میں مردم شماری کے نتائج پر اختلافی نوٹ بھی جمع کرایا. وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں مردم شماری کے نتائج جاری کرنا مجبوری تھی. وزیر اعظم عمران خان نے جہانگیر ترین کے حمایتی 30 ارکان سے ملاقات سے انکار کر دیا. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کے بجائے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دی جا سکتی ہے. وزیر اعظم سے پہلے کمیٹی سے ملاقات کی تجویز لاہور کے ایک ایم پی اے کو دی گئی. ادھر وزیر اعظم کو خط لکھنے والے ارکان اسمبلی نے کمیٹی سے ملاقات کی تجویز کو مسترد کر دیا ہے. اسی بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں. جمشید رضوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جمشید, بتائے گا اس حوالے سے کیا لاہ عمل ہے وزیر اعظم کا؟ دیکھیں, جو ہمارے ذرائع ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کی صفائی دینے کے لیے یا ان کے حوالے سے اسمبلی میں ایک درخواست بھیجی ہے, خط لکھا ہے, اس حوالے سے اس درخواست کو انٹرٹین کرنے کے حوالے سے لاہ عمل یہ بنا ہے کہ پہلے ایک 3 رکنی کمیٹی تشکیل دی جائے گی جو ان سے ملاقات کرے گی. وزیر اعظم پہلے مرحلے پہ نہیں ملیں گے, یہ ہمارے جو ذرائع ہیں اس کے مطابق ہمیں کنفرم کیا ہے. اور یہ جو رابطہ ہوا ہے یہ پی ٹی آئی کے لاہور سے ایم پی ہیں اور اس گروپ میں شامل ہیں جنہوں نے سائن کر کے اپنی درخواست ترین صاحب کے معاملے پہ وزیر اعظم سے ملنے کے لیے بھیجی گئی تھی. ان کے سائن بھی موجود ہیں, ان سے رابطہ ہوا. انہوں نے اس سلسلے میں اپنے ان ساتھیوں سے جو گروپ ہے ترین صاحب کے ذاتی دوستوں کا بھی ہے, جو پارٹی میں ان کی وجہ سے آئے وہ ان لوگوں کا بھی ہے, جو ترین صاحب سے ہمدردی رکھتے ہیں وہ ان کا بھی ہے. وہ انہوں نے یہ کہا ہے, اس گروپ میں یہ مشاورت دوبارہ ہوئی ہے کہ جو کمیٹی کی آفر ہے کہ 3 رکنی کمیٹی سے ملاقات کی جائے, پہلے یہ قبول کی جائے یا نہ کی جائے. اس پر جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اراکین اسمبلی جنہوں نے خط لکھا تھا ترین صاحب کے معاملے پہ وزیر اعظم کو, انہوں نے اس 3 رکنی کمیٹی سے مشاورت کے بعد نہ ملنے کا فیصلہ کیا ہے. ٹھیک ہے جمشید رضوانی, بہت شکریہ, تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا کہنا ہے کہ کورونا کی تیسری لہر میں معیشت مثبت اعداد و شمار کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم میں انتہائی کم آمدنی والا بھی آسان شرائط پر قرضے حاصل کر کے اپنے گھر کا مالک بن سکے گا. تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. کورونا وبا کی تیسری لہر دنیا کے لیے خطرناک اور چیلنجنگ. اس کے برعکس پاکستان کے معاشی اشاریے مثبت ٹریک پر گامزن ہیں. یہ کہنا ہے گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں گورنر اسٹیٹ بینک نے روایتی گھنٹہ بجا کر کاروبار کا آغاز کیا. گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیمنٹ, آٹوز اور لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کے شعبے میں اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. آٹو سیکٹر میں اگر آپ دیکھیں, سو اف یو لک ایٹ دا سیلز آف پرسنل کارز year on year they have risen 35% in February. رضا باقر نے کہا کہ زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری, ترسیلات زر میں اضافہ, بے روزگاری کی شرح کو کم رکھنے کے لیے 250 ارب روپے کے سستے قرضے دیے گئے ہیں. پچھلے مہینے we've had $2.7 billion. اگر آپ اس کو ایک سال پہلے سے کمپیئر کریں تو that's a growth of 43%. ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سیما کامل نے ہاؤسنگ شعبے میں سستے قرضوں کے حوالے سے کہا کہ 5 سے 20 سال تک قرضہ 20 لاکھ روپے سے 1 کروڑ روپے کے درمیان کم آمدنی والے حاصل کر سکتے ہیں. ٹیئر 2 اور ٹیئر 3 ہے جو عام آدمی ہر قسم کا گھر لے سکتا ہے, چاہے اس کے پاس زمین ہو اس پہ وہ کنسٹرکٹ کرتا ہے, ایکسپینشن بھی ہو سکتی ہے. اس کا میکسیمم سائز 6 ملین ہے. گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا تھا کہ ڈیجیٹل کرنسی پر دیگر ممالک کے سینٹرل بینکوں کو مانیٹر کر رہے ہیں. کیمرہ مین سجاد رئیس کے ہمراہ حبیب خان, 24 نیوز, کراچی.